बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पोर्ट्स मैगजीन के साथ राजा असद अली खान हाजिर है। प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं सैयद अब्दुल माजिद अली। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम इंग्लैंड के दौरे पर वुर्सेस्टायर में मौजूद है, जबकि मुसलसल 2 बार पाकिस्तान में कोरोना टेस्ट के मनफी आने पर टीम के बकिया 6 खिलाड़ी, जिनमें मोहम्मद हफीज, मोहम्मद हसनैन, फखर जमान, वहाब रियाज, शादाब खान और मोहम्मद रिजवान शामिल हैं, पीएए की फ्लाइट के जरिए मैनचेस्टर और फिर यहां से बजरिया बस वुर्सेस्टायर पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान की टीम का वुर्सेस्टायर में ट्रेनिंग सेशन का जो शेड्यूल है वो भी जारी कर दिया गया है। याद रहे कि पाकिस्तान इंग्लैंड में अगस्त और सितंबर में 3 टेस्ट और 3 T20 मैचों पर मुश्तमिल सीरीज खेलेगा। इसके अलावा खबर यह है कि पीएसएल गवर्निंग काउंसिल का इजलास भी लाहौर में टेली कॉन्फ्रेंस के जरिए मुनक्किद हुआ और फ्रेंचाइजीज ने इस ऑप्शन पर इत्तफाक किया कि नवंबर में पीएसएल 2020 के बकिया 4 मैचेस भी करा दिए जाएंगे। टेली कॉन्फ्रेंस में 6 फ्रेंचाइज मालिकान ने शिरकत की और मुख्तलिफ अमूर पर मस्बत इजहार राय किया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने क्रिकेट क्लब्स के मॉडल्स और इल्हाक के हवाले से भी तफसीलात जारी कर दी हैं। इससे पहले पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बीओजी का 58वां इजलास लाहौर में हुआ था। वीडियो लिंक के जरिए इस इजलास की सदारत चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड एहसान मानी ने की। इजलास में बजट 2020 और 21 की मंजूरी दी गई और गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 10% कटौती की गई। बजट में 71.2% हिस्सा सिर्फ क्रिकेट की सरगर्मियों पर मुख्तस किया गया। मजबूरी तौर पर 1.22 मिलियन का तरक्याती बजट मंजूर किया गया, जो गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 800 मिलियन कम है। डोमेस्टिक खिलाड़ियों के कॉन्ट्रैक्ट और उसकी तफसीलात भी तय की गई। पीएसएल 2020-21 फरवरी मार्च 2021 में मुनक्किद किया जाएगा। पीएसएल के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर शुएब नवीद की सरबराही में पीएसएल को एक कमर्शियल डिपार्टमेंट बनाकर पीसीबी से अलहदा कर दिया गया है। इजलास में पीसीबी के चेयरमैन ने पेट्रोल वजीर आजम जनाब इमरान खान से अपनी मुलाकात की तफसीलात से भी मेंबरान को आगाह किया। अच्छी खबर यह है कि आइंदा बरस पीएसएल 2021 के मैचेस अब केपीके में अरबाब नियाज़ स्टेडियम में खेले जाएंगे। इस सिलसिले में दिलचस्प होगा कि हम पेशावर में मौजूद मारूफ सहाफी और कमेंटेटर अमजद अजीज मलिक से जाने के अरबाब नियाज़ स्टेडियम में तामीर नौ का जो सिलसिला है वो किस नहज पर पहुंचा है और तफसीलात क्या है। जी अमजद अजीज मलिक साहब। साहब बहुत शुक्रिया। ये सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि ये पेशावर के जो शायकीन क्रिकेट हैं या खैबर पख्तूनख्वा के शायकीन क्रिकेट हैं, उनके लिए बड़ी खुशी की बात है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने आइंदा साल पीएसएल 5 के मैचेस होंगे उसमें पेशावर में भी मैचेस करवाने का फैसला किया है, बल्कि इस फैसले की मंजूरी भी दे दी गई है, क्योंकि इसको राजा साहब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का स्टेडियम बनाया जा रहा है। पहले यहाँ पे अगर के इंटरनेशनल मैचेस हो चुके हैं जी, हम कई मरतबा आपके साथ हमारे होते थे तो हमने बड़े मैचों पर यहाँ पे कमेंट्री की है। जी हाँ, और इत्तेफाक से जो हालात जब खराब हुए, दहशतगर्दी का सिलसिला शुरू हुआ, तो 2006 में यहाँ पे आखिरी वनडे इंटरनेशनल मैच 2000 खेला गया। तो बहरहाल उस पे काम शुरू हो गया है। 1 अरब 36 करोड़ रुपए की लागत से अरबाब नियाज़ स्टेडियम की तज़ीन व आराइश और तामीर व तोसी का काम जो है वो किया जा रहा है, लेकिन हमारे ज़राए के मुताबिक आइंदा साल इसकी तामीर का काम मुकम्मल होगा। तो लेकिन मेरी ये भी इत्तलात हैं कि वज़ीर आला महमूद खान ने एक इजलास तलब किया, जिसमें जो डायरेक्टर जनरल हैं स्पोर्ट्स के असफंदियार खटक, उनसे कहा है कि किसी न किसी तरह इस स्टेडियम को इस काबिल जरूर बना दिया जाए कि यहाँ पे पीएसएल 5। अच्छा, एक और चीज मुझे बताइए कि जो रास्ता है अरबाब नियाज़ स्टेडियम का वो बड़ा रवायती किस्म का है, उधर खांचे भी हैं, दुकानें भी हैं, तो वो जो अप्रोच है मेरे ख्याल में उसको भी थोड़ा सा इस तरह का होना चाहिए जो कि एक प्रॉपर क्रिकेट स्टेडियम के हवाले से हम मुख्तलिफ जगहों पर देखते हैं कि वो एक खुली जगह होती है और एक्सेस ईजी होती है, पार्किंग का वसी इलाका होता है। तो आप समझते हैं कि जो स्टेडियम इटसेल्फ तो अपनी जगह ठीक है, लेकिन इसके दो नवाब में जो रुकावटें हैं, जो तजावुज़ात हैं, इनको भी वहां से हटाया जाएगा, दूर किया जाएगा। सब मुमकिन नहीं है, क्योंकि आप देखिए जहाँ पे स्टेडियम है, जैसा कि आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि रास्ता बिल्कुल ठीक नहीं है, वहाँ पे फुटबॉल का स्टेडियम भी है, दुकानें हैं, अब तो बड़ा अजीब सी सूरत हाल है, लेकिन ये तब्दील नहीं हो सकता। इसीलिए तो देखिए जो समझदार लोग हैं उनका ये मुतालबा रहा है कि क्रिकेट के ग्राउंड या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स या बड़े स्टेडियम शहरी आबादियों से दूर बनाने चाहिए। दुनिया भर में दूर होते हैं ताकि वहाँ से पैदल चलने का लोगों को मौका मिले। आप ओवल लॉर्ड्स देख लें, आप वांडरर्स देख लें, वो शहर के वश में, मेलबर्न शहर के वश में, लेकिन आनन फानन सारी पार्किंग, सारे लोग तितर बितर हो जाते हैं जैसे ही मैच खत्म होता है। अरबाब नियाज़ स्टेडियम में आपको मालूम है कार पार्किंग साथ में जो जिमखाना क्लब ग्राउंड है वहां पे होती है।
اور ان دنوں میں میچز نہیں ہوتے ہیں. تو ہمارے یہاں تو پارکنگ بھی نہیں ہے, لیکن اسٹیڈیم بنایا جا رہا ہے, اور اسی طرح نا 1.36 کروڑ روپیہ کا لگایا جا رہا ہے. اگر یہی ریکی کا ایک جگہ ہے لنڈی کو, تو اس کے جمروت کے قریب, اگر وہاں پہ بنا دیا جاتا تو بہت کھلی جگہ بن سکتا تھا اور کوئی مسئلہ نہیں تھا. لیکن چونکہ اس کے لیے رقم منظور ہو چکی تھی, اس لیے اس کو وہاں پر شفٹ نہیں کیا گیا. اور اس میں ایک اور چیز ہے عبدالعزیز ملک صاحب, کہ جب میچز ہوں گے تو ظاہر ہے کہ وہ رستے جو ان سے متعلقہ دکانیں, جیسے گدافی اسٹیڈیم میں ارد کے علاقے سارے بند کر دیے جاتے ہیں, دکانیں بند کر دی جاتی ہیں, لبرٹی مارکیٹ بھی پہلے بند کر دی جاتی تاکہ وہاں پارکنگ ہو سکے. تو وہ ظاہر ہے کہ ایک کنٹیجنسی یا ایکسیجنسی پلان تو ہو جائے گا. میرے خیال میں یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس سے ہم نکل نہ سکے. اچھی بات یہ ہے کہ ہم آپ کو ملنے کے لیے آئیں گے, اور کرکٹ جیسے ہم کہتے ہیں کہ یونیفائنگ فورس ہے, اور جب بعد میں اسٹیڈیم میچز ہوں گے تو ہم دیکھیں گے کہ بگٹی اسٹیڈیم میں بھی ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ PSL کے میچز وہاں پر بھی ہوں گے, اور سارے پاکستان میں یہ جو کرکٹ ہے یہ اس طرح پھیل جائے گی. جناب عبدالعزیز ملک صاحب, آپ سے ہم KPK میں جو اسپورٹس کی جو انٹرنیشنل اور نیشنل ایکٹیویٹیز ہیں ان کے بارے میں اپڈیٹ لیتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ. شکریہ راجا. پاکستان نے ہمیشہ اچھے آف اسپنر پیدا کیے ہیں, جیسے کہ جونیئر توصیف احمد, اکرم رضا, ثقلین مشتاق اور سعید اجمل بڑے اور نمایاں نام ہیں. سعید اجمل 2015 کے بعد کرکٹ سے علیحدہ ہوئے, اور اس کے بعد سے لے کے اب تک پاکستان کو کوئی باقاعدہ آف اسپنر دستیاب نہیں ہوا. ایسا کیوں ہے؟ دورہ انگلستان میں کیا ہم اس کی کمی محسوس کریں گے؟ انگلینڈ میں پاکستان کی پرفارمنس کیسی رہے گی؟ اس کے بارے میں ہم بات کریں گے سابق ٹیسٹ کرکٹر جناب اکرم رضا سے. جناب شکریہ. جناب کیا وجوہات ہیں کہ پاکستان کو اوپر کی سطح پر ابھی تک آف اسپنر کی دستیابی ممکن نہیں ہو سکی؟ بہت شکریہ بھائی صاحب آپ کا کہ آپ نے ہمیں مدد کیا اس طرح اپنی گفتگو میں. باقی آپ نے آف اسپنرز کی بات کی ہے. آف اسپنرز دیکھیں ہر دور میں آف اسپنر پاکستان کے پاس موجود تھا, جیسے آپ نے نام بھی مینشن کیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر کام بھی ہوتا رہا ہے, وقتاً فوقتاً کام بھی ہوتا رہا ہے. لیکن انفارچونیٹلی یہ جو آپ ایک چیز کو مد نظر رکھیں کہ جو ڈیمانڈ آف کرکٹ ہے نا اس وقت, وہ سب سے زیادہ لائک کی جاتی ہے عوام میں اور پلیئرز میں بھی, وہ T20 جو ہے نا وہ اس وقت بہت زیادہ پاپولر ہو چکی ہے. جی, تو میں سمجھتا ہوں کہ T20 میں جس کی زیادہ اہمیت سمجھتے ہیں لوگ, فرنچائزز کے لوگ سمجھتے ہیں, یا کسی بھی کنٹری میں جو بھی کرکٹ ہو رہی ہے, تو اس میں وہ لیگ اسپنر کو زیادہ امپورٹنس دینا شروع ہو چکے ہیں. تو جس کی وجہ سے شاید یہ تھوڑا سا ڈراپ بیک ہے کہ آف اسپنرز کا جو رول تھا آج سے کچھ سالوں پہلے تمام ٹیموں میں, دنیا کی تمام ٹیموں میں, وہ تھوڑا کم ہوا ہے. نیتھن لائن ایک آسٹریلین آف اسپنر ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے شاید اس مارکیٹ میں, یا اشون بھی دیکھیں آن اینڈ آف ہی اب کھیلتا ہے, زیادہ نہیں کھیلتا. ہمارا سعید اجمل اب نہیں کھیل رہے. تو اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ یہ بات نہیں ہے کہ اس کے اوپر کام نہیں ہو رہا, کام ہر ٹائم پہ اس کے اوپر ہو رہا ہے. لیکن آپ کے پاس وہ جو آپ ہیرا ڈھونڈنا چاہ رہے ہیں وہ ابھی شاید مل نہیں رہا. لیکن ڈومیسٹک کرکٹ میں انوالومنٹ ہونے کے باوجود بھی میں سمجھتا ہوں کہ میں نے دیکھے ہیں کچھ لوگ جو آف اسپن ٹیموں کی طرف سے کھیل رہے ہیں اور اچھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ابھی آپ نے ہمارے ادھر زیادہ دیکھے ہوں گے ڈومیسٹک کرکٹ میں جو ہے نا لیفٹ آرم اسپنر اور رائٹ آرم لیگ اسپنر زیادہ ڈومینیٹ کر رہے ہیں. جی ہاں, تو آپ دیکھیں ہم نے ٹیسٹ میچز بھی کھیلنے ہیں, اور جو وسیم خان ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ اب ایمفسائز کریں گے کہ ہماری ٹیم جو ہے وہ میکسیمم ٹیسٹ میچز کھیلے, اور جہاں کوشن ملے وہاں پر وہ ٹیسٹ میچ جو ہے شیڈول کے اندر شامل کرنے کی پوری کوشش کریں گے, یا بھی ونڈو ملے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 3 ٹیسٹ ہے مائنس کوالٹی آف اسپنر, ہمیں کچھ نہ کچھ ڈرا بیک ہوگا؟ دیکھیے بات آپ کی ٹھیک ہے کہ انگلینڈ میں بھی آف اسپنرز کا بڑا رول رہا ہے. سوان وہاں بہت کامیاب اسپنر رہے ہیں, ان کی طرف سے کھیلتے رہے ہیں. جی, اس کے بعد معین علی بھی کافی میچز میں انہوں نے بڑا اچھا امپیکٹ چھوڑا اپنی بالنگ سے. تو ضرورت بالکل فیل ہو سکتی ہے کنڈیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے. لیکن کیونکہ ہمارے پاس پچھلے کچھ عرصے سے ہم ڈھونڈنے کے باوجود بھی کوئی ایسا اسپنر جس نے ڈومیسٹک کرکٹ میں کوئی بہت ٹاپ کلاس پرفارمنس دی ہو, وہ ابھی نظر کم آ رہے ہیں. ایک ہی ہمارا آف اسپنر ہے جو آپ نے شاید اس کو اس وقت میں نام اس کا نہیں یاد آ رہا, لیکن وہ ہماری سینٹرل پنجاب کی سینئر ٹیم سے کھیلے ہیں, انہوں نے بھی آؤٹ کیے ہیں. وہ شاید اس کنڈیشن میں ان کو ابھی تک نہیں سمجھا گیا, کیونکہ وہاں لیگ اسپنر کا رول زیادہ امپورٹنٹ سمجھا جاتا ہے. ایک بڑا اچھا رہا دیکھیں نا, عبد القادر سے شروع ہو, ہم مشتاق کو بھی دیکھ لیں, تو یہ لوگ جو لیگ اسپنر جو کوالٹی لیگ اسپنر تھے, جو لانگ ٹرم جن کی سکسیز ہیں, انہوں نے انگلستان میں بڑے کامیاب دورے کیے. اچھا اب ایک اور کوارنٹائن کا اور اس کے بعد پھر کورونا کی
नेगेटिव और पॉजिटिव आने की फिर एक दौर चला, और उसके बाद अब अच्छी बात है कि इन्हीं के ब्लू चिप प्लेयर्स जो हैं वो पाकिस्तान के अब इंग्लिस्तान री फोर्स हो जाएंगे। जो बेहतरीन प्लेयर थे, आप भी एग्री करेंगे, मैं भी एग्री करूंगा कि उनका इंतखाब कर लिया जाए। अब कोई लाहौर में बैठ के, इस्लामाबाद में बैठ के, कराची में बैठ के ये बात नहीं करेगा कि फलां को नहीं शामिल किया, फलां को कर लिया, इसको छोड़ गए, इसको ले जाते, सब चले गए वहां पे। आप इंग्लैंड के स्ट्रेंथ से वाकिफ हैं, आपका खेलने का भी टॉप क्रिकेट और फिर वहां पर जाने का भी तजर्बा है। मानस क्राउड तो बड़े आपने मैच खेले होंगे, हमने भी खेले हैं, बड़े सनसनीखेज मैच भी होते थे। पिछले 2 दौरे भी पाकिस्तान ने बहुत अच्छे किए। आप समझते हैं कि इस मरतबा पाकिस्तान जो है वो एक टेस्ट मैचों में खास तौर पर अच्छी परफॉर्मेंस देने में कामयाब हो जाए? देखिए राय साहब, एक बात तो कंफर्म है कि जब वो आपने एक बात की है कि माइनस क्राउड आप जब खेलते हैं तो आपको बहुत ज्यादा कंसंट्रेट करना पड़ता है, बहुत ज्यादा एनर्जी आपको शो करनी पड़ती है, क्योंकि आपको इनकरेज करने वाला ग्राउंड में कोई बंदा नहीं होता। जब आप बॉलिंग भी कर रहे होंगे तो आपको पता है कि काफी सन्नाटा छाया होगा, कोई किसी तरफ से भी आवाज नहीं आएगी। तो आपके लिए बहुत ज्यादा डिटर्मिन होने की जरूरत होगी वहां। और ये आपकी और हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे मैचों से पहले वेस्ट इंडीज की टीम खेलेगी, तो उससे भी इन्वायरमेंट जो है ना उसका पता चलेगा कि क्या वहाँ की इन्वायरमेंट है, क्या वहाँ का जो कंडीशन जो है ना वो डिमांड कर रही है प्लेयर से। तो जो हमारी टीम है वो हमारी टीम ने कुछ 1-2 सीरीज जो पिछली खेली है उसमें बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेस दी हुई है। 2010 से ही हम लोग बहुत अच्छा खेल रहे हैं वहां पे। तो बाकी ये कि आने वाले टाइम पे अब जब हमारी टीम खेलेगी तो उस वक्त कंडीशन को भी देखना पड़ेगा कि कंडीशन चेंज बहुत तेजी से होती है इंग्लैंड में ना। वैसे डॉक्टर रजा साहब 2010 में आप 80 बताइए, इमरान खान साहब ने जब हमने 54 के बाद पहली मरतबा वहां पे इंग्लैंड को हराया था लॉर्ड्स में, वो बड़ी एक मोहसिन खान की डबल सेंचुरी भी आपको याद होगी। तो वो वहां से इब्तिदा शुरू हुई थी मेरे ख्याल में। उसके बाद हमारे कतार बड़े अच्छे इंग्लैंड के टूर्स रहे हैं। बिल्कुल आपने सही मेंशन किया, जीत तो वहां से ही शुरू हो गई हुई थी, लेकिन था कि ऑन एंड ऑफ हम उधर जाके जरूर जीती हैं। हमारे प्लेयर बहुत ज्यादा अवेयरनेस है उनको, उस क्राउड से भी थी, अब क्राउड नहीं होगा, ग्राउंड से भी है, उस कंट्री से भी है, और उनके बॉलर्स को भी पाकिस्तान खेला हुआ है। सैदी शायर के बारे में बताइए। अब मैं वहाँ की जो कंडीशन था, जो ग्राउंड है, उससे कोई इतना वाकिफ नहीं हुआ, आप तो वहां से वाकिफ होंगे। तो वहाँ जो अर्सा गुजारेगी हमारी टीम प्रैक्टिस सेशन आपस में खेल कर, क्या मैनचेस्टर का और फिर उसके बाद जो साउथहैम्पटन का एरिया है, ये सिमिलर सिचुएशंस हैं, होंगी, सेम कंडीशंस होंगी, सेम एटमॉस्फेयर होगा? देखिए जो ओल्ड ट्रैफर्ड है वहाँ कंडीशन काफी बेहतर होती है। वहाँ जब जाहिर है कि हमारा जो सीरीज स्टार्ट होगी वो ऑलमोस्ट सीजन एंड हो रहा होगा उनका ना, तो जब सीजन एंड हो रहा होता है तो काफी बेहतर कंडीशन होती है जो कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम को काफी सूट कर सकती है। और उसमें अब पाकिस्तान टीम के प्लेयर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि उस कंडीशन को कितनी तेजी से वो अडॉप्ट करते हैं और कितना उससे फायदा उठाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि हमारी टीम को काफी एज होगा, क्योंकि वो ड्राई टाइम होता है इंग्लैंड में जो जिस वक्त हम खेल रहे होंगे। तो अर्ली स्टेज पे जब खेलते हैं, मई जून में खेलते हैं, तो उसमें थोड़ा सा ज्यादा होता है कि आपको एयर में मॉइस्चर होता है, फिर ठंड भी हो सकती है उस वक्त। लेकिन ये एक एडवांटेज जो है हमें इंशाल्लाह ताला मिल सकता है। अच्छा, अब कुछ छोटे छोटे सवाल हैं। तो बड़ा अच्छा हुआ कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने डोमेस्टिक सतह पर A, B, C और कैटेगराइजेशन का ऐलान कर दिया है। आप लोगों के जो कॉन्ट्रैक्ट है उनको भी 1 महीने के लिए एक्सटेंड किया और उसके बाद फिर मजीद एक्सटेंशन जाहिर है कि पूरे सीजन के लिए हो जाएगी। आज नदीम खान साहब का मैं किसी अखबार में बयान पढ़ रहा था कि एक प्लेयर अगर वो पूरे मैच खेलता है तो वो 30 लाख रुपए अर्न करेगा। चलें, अगर किसी प्लेयर को 15 लाख ही मिल जाए 1 साल के लिए, तो हमारा जो क्रिकेट का खेलने वाला तबका है उसकी काफी पैटर्नाइजेशन हो जाएगी। मेरी वैसे वहीं पे मैं रहता हूँ ख्यालात में कि जो बैंक है ना, उनका हमारा जो ईरा था वो बड़ा शानदार था, और जो क्रिकेट बोर्ड के ऊपर जो माली बोझ अब पड़ रहा है ये नहीं पड़ना चाहिए। बैंक्स जो हैं और जो ऑर्गेनाइजेशन हैं उनको बाहर उठाना चाहिए, उनके जो CEOs हैं, प्रेसिडेंट हैं, उनको बुला के बोर्ड को कुछ करना चाहिए। दूसरा मुझे ये बताएं कि जो इस कोरोना की सिचुएशन है, आप समझते हैं कि सितंबर या अक्टूबर में हमारे यहाँ पर फर्स्ट क्लास का सीजन भी, PSL के जो सेमीफाइनल फाइनल है, फिर लेटर ऑन PSL भी हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। मुझे और आपको भी शायद इसी चीज का इल्म है कि जो टाइम पीक वाला था वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे की तरफ जा रहा है कोरोना का जी। तो ये जो मंथ ऑफ जुलाई है, मेरा ख्याल है ये टर्निंग पॉइंट है इस महीने में कि हम कहाँ स्टैंड करेंगे। वेस्ट इंडीज की टेस्ट टीम, उनका टेस्ट मैच अब जाहिर है कि
शुरू होने वाला है कुछ दिनों तक, उनकी टेस्ट साइड और पाकिस्तान की टेस्ट साइड की स्ट्रेंथ जो है, जो रिकॉर्ड है रिसेंट रिकॉर्ड में, पुराने रिकॉर्ड की, वो वेस्ट इंडीज की बात नहीं कर रहा, कितना फर्क है आपके ख्याल में? जो कौन टीम उस वक्त ज्यादा टफ टाइम देगी इंग्लैंड को टेस्ट मैचेस में? हम वेस्ट इंडीज की टीम से अपनी टीम को कंपेयर नहीं कर सकते। नहीं कर सकते। हाँ, तो हमारी टीम में जो भी इंग्रेडिएंट्स इस वक्त हैं और जो जा चुके हैं वहां पर, और अल्लाह ताला से ये दुआ जरूर करते हैं कि जो सिचुएशन इस वक्त कोरोना की है उसमें कोई किसी किस्म का प्रॉब्लम ना आए, अदरवाइज हमारी स्ट्रेंथ बहुत बेहतर है वेस्ट इंडीज से। बिल्कुल ठीक है। जो जो पेस अटैक है इंग्लैंड का, इंक्लूडिंग आर्चर और फिर बॉलर हैं ब्रॉड, आप क्या समझते हैं कि फिर हमारी यंग बैटरी है? आप जानते हैं मैं अब्बास को बहुत हाई रेट करता हूँ, शाहीन शाह अफरीदी को, वहाब रियाज को, ये बड़े हाई क्लास बॉलर्स हैं एज कम्पेयर टू इंग्लैंड। अगरचे उनकी अब 300 विकेटें भी हैं ब्रॉड वगैरह की, लेकिन स्टिल आई थिंक कि पाकिस्तान को फास्ट बॉलिंग के शोबे में उनके ऊपर एज है। बिल्कुल। एक आर्चर आपने नाम लिया, लड़का जो जाहिर है कि उसका स्टार्ट बड़ा अच्छा हुआ, उसके बॉल में निप है, मतलब बाउंस भी है। वो एक बॉलर ऐसा है जो इंग्लैंड की टीम के लिए ना एक बेहतर बॉलर नजर आ रहा है कि उसका स्टाइल ऑफ बॉलिंग है ना, जो एग्रेशन है, उसको आप कह सकते हैं कि उसमें एक चीज नजर आती है। बाकी जो ब्रॉड है या दूसरे लोग हैं ना, वो अपनी एक लाइन लेंथ को मेंटेन करने में और स्विंग करने में ज्यादा मसरूफ रहते हैं। लेकिन आर्चर एक ऐसा है कि जो आपको स्विंग के साथ वो थोड़ा सा डिसीव करने की कोशिश करता है, शॉर्ट पिच डिलीवरीज भी करता है, और उसका हाई आर्म एक्शन है, लंबा भी है, वो थोड़ा सा डिफिकल्टीज डाल सकता है। लेकिन बाकी मैं समझता हूँ कि वो स्विंग करने वाले बॉलर हैं और स्विंग करके ही आउट कर सकते हैं। उनके पास स्पेस शायद इतनी ज्यादा अब वो नहीं रही। तो लेकिन हमारे पास अगर आप कंपेयर करते हैं तो हमारे पास शहनशाह अफरीदी हैं, बिल्कुल आपने ठीक मेंशन किया। उसके बाद नसीम है, फिर उसके बाद आपका वहाब है, और हारिस स्टोक्स इज आल्सो पार्ट ऑफ द आउटफिट। ये अच्छे खासा उनको ग्रूम करने का बड़ा अच्छा मौका है, चाहे उनको टेस्ट मैच में मौका मिले या ना मिले। लेकिन मैं समझता हूँ कि इंग्लैंड का टूर करना, हम जर्नलिस्ट या कमेंटेटर में समझते हैं कि वहां जरूर जाना चाहिए, और होपफुली ये टूर बड़े अच्छे तरीके से इख्तिताम पजीर होगा। T20 में जरा बता दीजिए कि पाकिस्तान को आप कहाँ रेट करते हैं रैंकिंग में? तो इंग्लैंड हमसे दोनों फॉर्मेट में आगे है। T20 में जाहिर है हम थोड़ा सा होम ग्राउंड में जो इधर मैचेस हुए हैं उसमें हमें थोड़ा सा प्रॉब्लम आया, हम नहीं जीत सके लेकिन श्रीलंका से। लेकिन उसमें मैं समझता हूँ T20 की टीम हमारी बहुत बेहतर है। अब डिपेंड करता है कि शायद यहाँ जो हम लोगों ने चेंजेस की थी, जाहिर है उसमें आपने नए प्लेयरों को भी देखना होता है, नया कॉम्बिनेशन बनता है, उसमें भी थोड़ा सा शायद प्रॉब्लम आया हो। लेकिन अब जो इस वक्त टीम कॉम्बिनेशन है वो बहुत बेहतर बन चुका है, और मुझे पूरी उम्मीद है कि जाहिर है ये भी क्राउड के बगैर हुआ, और आपको पता है T20 बड़ा थोड़े टाइम का एक फॉर्मेट है, तो अब इसमें भी काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो आपको देखने को मिलेंगी बगैर क्राउड के। जो है ना वो क्या अट्रैक्शन है प्लेयर्स के लिए, देर के बाद मैचेस शुरू हो रहे हैं, तो ये दोनों टीमों के लिए आसान नहीं है, ये मुश्किल है। अब पोटेंशियल जो है ना उसको कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे वहाँ चीजों को एडजस्ट करना है और जल्दी से अडॉप्ट करनी है चीजें और अपने काम की तरफ तवज्जो देनी है। तो ये मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान टफ टाइम देगा इंशाल्लाह ताला, दोनों फॉर्मेट में, टेस्ट क्रिकेट में भी और उसमें भी, लेकिन उसके लिए बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। बहुत शुक्रिया जनाब अकरम रजा साहब। सामीन करम, हम ये कोशिश कर रहे हैं कि मुल्क सतह पर खेलों के सरकर्दा और अहम अहदेदारों और खिलाड़ियों से खेल की मौजूदा सूरत हाल और मंसूबों के बारे में बातचीत आपके लिए पेश करें। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की हॉकी के बारे में, और इस दिन में हमारे साथ मौजूद हैं ओलंपियन और पाकिस्तान की कौमी हॉकी टीम के हेड कोच जनाब ख्वाजा जुनैद। ख्वाजा जुनैद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये फरमाइए कि इस वक्त FIH की सतह पर या जो एक बड़े ममालिक हैं जिसमें जर्मनी, हॉलैंड और ऑस्ट्रेलिया वगैरह हैं, इंडिया और पाकिस्तान हैं, यहाँ पर हॉकी के हवाले से रिस्पेक्टिव फेडरेशंस हैं और जो ज़ाहिर FIH की कवटेड बॉडी है, ये क्या लाए हमारे तैयार करते हैं? क्योंकि फुटबॉल जो है अच्छा टॉप लेवल शुरू हो गया, वो उसमें बॉडी कांटेक्ट ज्यादा है, हॉकी में लगता है निस्बतन कम है। तो इस सिलसिले में आप क्या बताना चाहेंगे जो हॉकी के फैंस हैं उनको? राय साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं अपने सामईन के साथ इंटरेक्शन करूं। तो सबसे पहले तो ये है कि FIH ने, फेडरेशन इंटरनेशनल हॉकी ने जो है वो परमिशन दे दी है पूरी दुनिया की फेडरेशन को
کہ وہ اپنے اپنے کنٹریز کی SOPs کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے نا اپنی گراؤنڈس میں آ کے تو اپنی ٹریننگ سٹارٹ کرے. تو اس سلسلے میں ہالینڈ، جرمنی، بیلجیم، میں آج ہی دیکھ رہا تھا کوریا اینڈ ملیشیا، کافی کنٹریز ہیں جنہوں نے اپنی ٹریننگ سٹارٹ کر دی ہے. اس میں وہ سوشل ڈسٹینسنگ اور تمام جتنی بھی میں سمجھتا ہوں چیزیں ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہیں. تو ہمارے کیونکہ ابھی پورے پاکستان میں انہوں نے اسپورٹس کے حوالے سے ابھی گراؤنڈس کو اوپن نہیں کیا، میں سمجھتا ہوں اس وقت تک ہم اپنی ٹریننگ سٹارٹ نہیں کر سکتے جب تک گورنمنٹ کی پرمیشن نہیں ہوتی. اچھا، اب یہ بتائیں کہ ایک اسٹینڈ اسٹل سچویشن بھی نہیں ہونی چاہیے. ظاہر ہے کہ ہمارا جو ایک بڑا ایک رچ باڈی ہے کرکٹ کی PCB، وہ تو بہت کچھ کر لیتے ہیں کیونکہ انہوں نے کیپٹل بلڈ کیا ہوا بیکاز آف دیئر فائنینشیل پوزیشن. پلیئرز ساتھ لائزون کے حوالے سے یا جو آپ کا ہیڈ کوارٹر ہے لاہور میں نیشنل ہاکی اسٹیڈیم، وہاں پر اس وقت کیا صورتحال ہے؟ کیا اسٹیڈیم سائیں کر رہا ہے یا اس سلسلے میں جو پلاننگ یا ڈیولپمنٹ یا ٹو این ایکسٹینٹ کوئی بجٹنگ وغیرہ ہے آنے والے سیزن کے حوالے سے اس پر کچھ کام ہو رہا ہے؟ اس میں میں یہ کہوں گا کہ وی آر ویری ویل کنیکٹڈ آن. آپ کو پتا ہے کہ اس وقت سوشل میڈیا نے تمام دنیا کا جو ہے نا وہ وزن اٹھا رکھا ہوا ہے، اور ہمارے پریزیڈنٹ پاکستان ہاکی فیڈریشن برگیڈیئر خالد سجاد کھوکر اور سیکرٹری جنرل آصف باجوہ اور اسی طرح جونیئر اور سینئر کی مینجمنٹس اور تمام جو عملہ ہے وہ ہم آپس میں ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں. اسی طرح جو میں سمجھتا ہوں کہ ڈیورنگ دس لاک ڈاؤن اور لیس ریسورسز میں پینک ہے، اینزائٹی ہے، فیئر ہے، ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اور تمام جو میں سمجھتا ہوں کہ پیرامیٹرز ہیں ان کو دیکھتے ہوئے ہم لوگوں نے ایک اپنی حکمت عملی تیار کی ہوئی ہے جس میں فزیکل ٹاپ پہ ہے ہماری نیوٹریشن ہے، نمبر 2 پہ، نمبر 3 پہ ہم نے اپنا اسکل ورک رکھا ہوگا، بیسک اسکلز، اور نمبر 4 میں کیونکہ لاک ڈاؤن بہت لمبا ہو گیا تو اس میں مینٹل اسٹرینتھ جو میں سمجھتا ہوں وہ ایک بہت بڑا فوکس ہو گیا جس میں ہم سیلف موٹیویشن کے اوپر بہت فوکس کر رہے ہیں کہ بچے جو ہیں وہ مینٹلی ویک نہ ہو اور اپنے آپ کو سیلف اور انٹرنلی موٹیویٹڈ رکھے تاکہ یہ تمام جو طریقہ کار ہم نے ان کو بتائے ہوئے ہیں وہ اس پہ عمل کرتے رہیں. اور اس وقت میں سمجھتا ہوں وقت کو دیکھتے ہوئے اگر ہمارے بچے اپنے گھر میں فزیکل ورک آؤٹ کر رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی سکسیسفل چیز ہے. خالد جنید صاحب، اس سے پہلے کہ ایپیڈیمکس کا ظاہر ہے کہ پاکستان میں اس کے پھیلاؤ کا سلسلہ شروع ہوا، اس سے پہلے کیا پلان تھے اور اس کا کرونا کا پاکستان کی ہاکی کو نقصان کے تناظر میں اب تک کیا اندازہ آپ بتا سکیں گے، اور ریپیئر ورک جو اس کے حوالے سے بھی آپ نے کوئی پیش بندی کی ہے؟ دیکھیں، میں نے ٹیم کو جوائن کیا 19 سپٹمبر میں، اور جب میں نے پوری ابھی پچھلے 2-3 سال کی ہسٹری دیکھی تو اس میں پاکستان ہاکی ٹیم 19 میں صرف 2 میچز کھیلی ہے، پورے 365 دنوں میں صرف 2 میچز کھیلی ہے. اور اس میں ود ڈیو اپولوجائز میں ضرور اپنے سامعین سے شیئر کروں گا کہ دیکھیں، ہار جیت، اچھی رینکنگ، بری رینکنگ یہ ضرور میٹر کرتی ہیں، لیکن سب سے پہلی چیز ہوتی ہے پارٹیسپیشن. جب آپ پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے نا تو آپ کی رینکنگ کبھی بہتر نہیں ہو. پاکستان اس کا 17ویں نمبر پہ ہے. اس وقت پاکستان کے لیے جو سب سے ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ وہ میکسیمم نمبر آف میچز کھیلے تاکہ وہ باؤنس بیک کرے، اپنی پوزیشن کو مستحکم کرے، ٹاپ 10 ٹیمز کے اندر آئے، تبھی جا کے میں سمجھتا ہوں کہ آپ کا کم بیک ہو سکتا ہے. تو اس میں کافی چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ کورونا سے پہلے بھی ہمارے لیے پرابلم کریٹ کی ہوئی تھی. اس میں آپ دیکھیں ہاکی ایک ایکسپینسو کھیل ہے. ہاکی کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ میں سمجھتا ہوں کسی ایک ادارے کے لیے بہت دفعہ کو سوچنا پڑتا ہے کہ وہ ایسٹرو ٹرف یا اسٹیڈیم بلڈ کر دیں. تو یہ گورنمنٹ کی مشاورت کے بغیر اس میں سمجھتا ہوں کہ بہتری جو ہے نا وہ بڑا مشکل ہے. اسپانسرز جو ہیں وہ اس وقت ان کی اپنی میں سمجھتا ہوں کہ ڈیمانڈز ہیں، وہ کرکٹ پہ زیادہ فوکس ہیں. کرکٹ جو ہے ایک لانگ میں سمجھتا ہوں کہ دورانیے کا کھیل ہے جس میں ان کو مالی زیادہ ملتی ہے. ہاکی فاسٹ کھیل ہے، اس کی طرف جو اسپانسر بھی اٹریکٹ نہیں ہوتے. اچھا، میں سمجھتا ہوں اگر اس میں ہم دیکھیں تو ہمارے نیبرنگ کنٹریز جو ہیں وہ 2-2 میں 4 کر رہے ہیں. دوسرے ممالک میں ملائیشیا ہے، یہ چلے ایڈوانس کنٹری کی تو اپنی بات ہے،
یہ بات ایک طرف تھی کہ پی ایچ ایف کو پچھلے 5-6 سالوں میں کروڑ روپے ملے، اس پر بھی کچھ لوگوں نے انگلیاں اٹھائیں، لیکن اب مجھے بتائیں کہ وہ کیا بات ہے، کیونکہ بڑے تکلیف دہ قسم کے بیانات آتے ہیں سابق اولمپئنس کے بھی اور سابق کھلاڑیوں کے بھی۔ اس وقت صورتحال کیا ہے؟ میں خود سے یہ سمجھتا ہوں کہ منی میکس دی میئر گو، اور جب تک ادارہ مضبوط نہیں ہوگا اس کے ساتھ لوگ منسلک ہونا پسند نہیں کریں گے، اور جو منسلک ہوں گے ان کے لیے بھی ظاہر ہے کہ مشکلات ہی مشکلات ہوں گی۔ تو یہ جو ایک فائنینشیل اسٹیٹس ہے اس کے بارے میں ذرا پی ایچ ایف کی بتائیے۔ صاحب میں نا آج آپ نے ماشاءاللہ ایک بڑا زبردست کوشچن کیا، اور میں کیونکہ آپ ایک بڑے ویل نون اور ویل ایجوکیٹڈ کمپیئر اور بڑی تحقیق کر کے بولنے والے کمپیئر ہیں، اس لیے میں ریسپیکٹ بھی کرتا ہوں اور آپ کو جواب دینا ضروری سمجھتا ہوں۔ مجھے ایک چیز جو ہے نا آج تک سمجھ نہیں آئی ہے، وہ یہ ہے کہ اولمپئنز جو ہیں یا ہمارے ٹیکنوکریٹس ہیں یا پرانے پلیئر انٹرنیشنل ہیں، وہ صرف پیسے پہ کیوں بولتے ہیں؟ میرا ایک پوائنٹ ہے نمبر 1، کیونکہ ہم کوئی فائنینشیل اسپیشلسٹ تو نہیں ہے۔ اگر گورنمنٹ نے پیسہ دیا تو اس کا حساب دینا جانتی ہے۔ گورنمنٹ کے پاس ایک پوری مربوط حکمت عملی ہے کہ وہ ان کے پاس آڈٹس ہیں، ان کے پاس بے شمار چیزیں ہیں کہ وہ ایک دن لگاتی ہے اور ہر چیز کو سامنے رکھ دیتی ہے۔ نمبر 1 چیز میں سمجھتا ہوں اولمپئنس کو پلاننگ پہ بولنا چاہیے، اولمپئنس کو سلیکشن پہ بولنا چاہیے، اولمپئنس کو میں سمجھتا ہوں کہ ایسی چیزوں پہ بولنا چاہیے جو ہمارے سے ریلیٹڈ ہیں۔ اس میں کبھی بھی کوئی آواز نہیں اٹھاتا کہ جی آپ بجائے ملیشیا کے کھیلنے آپ کو یورپ میں کھیلنا چاہیے تھا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت جو سینیریو ہے، اگر ہم لوگ ماضی کو ہی لے کے بیٹھے رہیں گے اور ماضی کے اوپر ہی انگلیاں اٹھتی رہیں گی، یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے۔ ایک جتنا پیسہ آیا اس کا حساب دینا گورنمنٹ کے لیے اتنا ہی کی مشکل ہے کہ انہوں نے ایک فون کال کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ گورنمنٹ اس ملک کا میں سمجھتا ہوں کہ اپنا ان کو نظام پتہ ہے کہ ہم نے کیا کرنا۔ اس لیے میری آپ کے اس پلیٹ فارم سے جو آج آپ ریکارڈ کر رہے ہیں، اس میں بڑی ضروری چیز ہے کہ اولمپئن اس ملک کی شان ہے، چاہے وہ جونیئر ہے چاہے وہ سینئر ہے۔ اس ملک کی وجہ سے ہمیں عزت ملی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بجائے ہمیں انگلیاں اٹھانے کے ہمارے پاس کوئی ثبوت ہو تو وہ ضرور دینا چاہیے۔ اگر کسی بندے میں پرابلم ہے، یہ بات آپ کی درست ہے کہ یہ ایک پرپورشن کے سلسلے میں تو بات ہو سکتی ہے، لیکن یہ دیکھیں اس میں یہ باتیں بھی آئی کہ میں نے آپ سے پہلے بھی کسی پروگرام میں کہا تھا کہ ایک انٹرنیشنل کوئی ایونٹ ہو رہا تھا، تو جو کامنٹیٹر تھے انگریزی میں کہہ رہے تھے کہ یہ پاکستان کی جو ٹیم کے بارے میں بڑی تکلیف دہ خبریں آتی ہیں کہ ان کے پاس ٹکٹ کے پیسے نہیں ہیں۔ تو یہ ایک قومی مسئلہ ہے، اور اس میں آپ کی بات درست ہے کہ یہ حکومت کی مدد کے بغیر ہاکی فیڈریشن یا ہاکی چلنے والی نہیں ہے۔ اور میری آپ سے گزارش بھی ہوگی کہ ہاکی کے حوالے سے آواز جو ہے وہ جنرل پبلک تک ریڈیو پاکستان کے توسط سے پہنچتی رہے، اور یہ ایک پہلا ایپیسوڈ ہے جو آج ہم نے آپ کے ساتھ کیا ہے۔ میں چاہوں گا کہ اگر ناٹ ان ایوری پروگرام، آلٹرنیٹ پروگرام میں ہم آپ سے یہ باتیں کرتے رہیں، اور جو ہمیں جو خبریں ہیں پہنچتی رہیں، یہ اندازہ کرنے میں مشکل نہ ہو کہ ہاکی اگر ہے تو وہ سیف ہینڈز میں ہے۔ تو خواجہ جنید صاحب انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں آپ سے گفتگو کا سلسلہ چلتا رہے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اور آپ نے جو قیمتی وقت دیا اس کے لیے میں آپ کا بے حد شکر گزار ہوں۔ ایسا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام اسپورٹس میگزین کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے، لیکن اس دوران ہم آپ سے گزارش بھی کریں گے، ایک اپیل بھی کریں گے کہ آپ کورونا کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے باخبر رہیے، سماجی فاصلے برقرار رکھیں، اور تمام SOPs جو کہ متعین شدہ ہیں ان کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ اب آپ سے اگلے ہفتے یعنی اگلے جمعے کو 8:30 بجے ملاقات ہوگی۔ میزبان راجہ اسد علی خان اور پروڈیوسر سید عبد الماجد علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔